سوال: بتائیں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد کا نام کیا تھا؟ جواب: حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے والد کا نام ابو سفیان تھا۔ سوال: قرآن پاک کی کس سورت کا نام لمبا ہے؟ جواب: قرآن پاک کی سورت بنی اسرائیل کا بلحاظ حروف تہجین نام لمبا ہے۔ سوال: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر تعمیر بیت اللہ کے وقت کیا تھی؟ جواب: حضرت اسماعیل علیہ السلام کی عمر تعمیر بیت اللہ کے وقت 20 برس تھی۔ سوال: مسجد عمر جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بنوائی کہاں ہے؟ جواب: مسجد عمر جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے بنوائی بیت اللہ میں ہے۔ سوال: حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زوجہ ام رومان کے بطن سے کون پیدا ہوئے؟ جواب: حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی زوجہ ام رومان کے بطن سے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ پیدا ہوئیں۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام کی 13 اولادیں تھیں، ان میں سے بیٹے اور بیٹیاں کتنے کتنے تھے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام کی 13 اولادیں تھیں، ان میں 12 بیٹے اور ایک بیٹی تھی۔ سوال: کس صحابی نے 800 من کا دروازہ اکھاڑ پھینکا؟ جواب: حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غزوہ خیبر میں 800 من کا دروازہ اکھاڑ پھینکا تھا۔ سوال: حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان کو تبلیغ کا مرکز بنانے کے بعد اسے کیا نام دیا گیا؟ جواب: حضرت ارقم رضی اللہ عنہ کے مکان کو تبلیغ کا مرکز بنانے کے بعد اسے دارالاسلام کا نام دیا گیا۔ سوال: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کون سا پھول پسند تھا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مہندی کا پھول پسند تھا۔ سوال: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ کیوں روئے؟ جواب: حضرت یعقوب علیہ السلام اپنی زندگی میں سب سے زیادہ اپنے بیٹے حضرت یوسف علیہ السلام کے فراق میں روئے۔ سوال: حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کی توبہ کس دن قبول ہوئی تھی؟
जवाब: हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा 10 मुहर्रम हराम के दिन कबूल हुई थी। सवाल: सूरत ताहा को सुनकर कौन से सहाबी मुसलमान हुए? जवाब: हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु सूरत ताहा को सुनकर मुसलमान हुए थे। सवाल: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जिस मस्जिद की तामीर में लगे इसका नाम बताएं। जवाब: हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर में लगे। सवाल: हज़रत इमाम सादिक ने किस महफिल में बैठने को गुनाह और खुदा की नाफरमानी करार दिया है? जवाब: हज़रत इमाम सादिक ने वो जगह जहाँ औलिया खुदा की तौहीन की जा रही हो इस महफिल में बैठने को गुनाह और खुदा की नाफरमानी करार दिया है। सवाल: अबू मुस्लिम खरासानी का असल नाम क्या था? जवाब: अबू मुस्लिम खरासानी का असल नाम इब्राहिम बिन उस्मान था। सवाल: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, बताएं माह कौन सा था? जवाब: पर्दे का हुक्म 4 हिजरी को आया, माह यकम ज़िल्क़अद था। सवाल: कौम समूद ने हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने के लिए किस मौज़े के दिखाने की शर्त पेश की थी? जवाब: पहाड़ी से गाभिन ऊँटनी पैदा हो और वो फौरन ही अपने बराबर का बच्चा जने। सवाल: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया इसका नाम क्या था और इसके रोने की आवाज़ किस किस ने सुनी? जवाब: आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में जो सतून रोया इस सतून का नाम इस्तवान हनाना है और इसके रोने की आवाज़ सब सहाबा कराम ने सुनी। जुम्मे वाले दिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे टेक लगाते थे। सवाल: इब्लीस अपने लश्कर समेत ज़मीन पर कब से रहने लगा? जवाब: जब जिन्नात ने ज़मीन पर अल्लाह ताला की नाफरमानी शुरू कर दी तो इन पर दूसरे आसमान से फरिश्तों का एक लश्कर भेजा गया। इनमें इब्लीस भी था जो इनका सरदार था। सवाल: कुरान मजीद में किन दो पैगंबरों को खलीफा के नाम से पुकारा गया है? जवाब: कुरान मजीद में दो पैगंबरों को खलीफा के नाम से पुकारा गया है, हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को। सवाल: बनु सकीफ के बुत लात को तोड़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस सहाबी को भेजा?
जवाब: बनु सकीफ के बुत लात को तोड़ने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सुफियान मुगीरा बिन शुअबा को भेजा। सवाल: याजूज माजूज के फसाद से बचाव के लिए बनाई गई दीवार किन धातु से बनाई गई? जवाब: याजूज माजूज के फसाद से बचाव के लिए बनाई गई दीवार लोहे और तांबे से बनाई गई। सवाल: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के कौन से बेटे इनके पोते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत वाले साल पैदा हुए थे? जवाब: हज़रत अब्दुल मुत्तलिब के बेटे हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु अन्हु हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत वाले साल पैदा हुए थे। सवाल: इस्लाम को पुराने दौर में किस नाम से पुकारा जाता था? जवाब: इस्लाम को पुराने दौर में दीन इब्राहिमी के नाम से पुकारा जाता था। सवाल: फ़िरौन किस दिन गर्क हुआ था? जवाब: फ़िरौन मुहर्रम के 10वें दिन गर्क हुआ था। सवाल: यजीद के हुक्म से जिस लश्कर ने मदीना में कत्ल व गारत की थी, इसके सरबराह का नाम बताएं। जवाब: यजीद के हुक्म से जिस लश्कर ने मदीना में कत्ल व गारत की थी, इसके सरबराह का नाम हसीन बिन नमीर है। सवाल: दारुल नदूम में रुकनियत हासिल करने के लिए कितनी उम्र की शर्त थी? जवाब: दारुल नदूम में रुकनियत हासिल करने के लिए 40 साल उम्र की शर्त थी। सवाल: किस मशहूर इस्लामी मुफक्किर को मौलिम सानी कहते हैं? जवाब: अल फराबी को मौलिम सानी कहते हैं। सवाल: मिस्र की फतह का सेहरा किसके सर है? जवाब: मिस्र की फतह का सेहरा उमरू रज़ी अल्लाह अन्हु बिन अल-आस है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौन सा ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाती नाम है जो साबका किताबों में भी मौजूद है, वो अहमद है। सवाल: हज के दौरान कितने खुतबे होते हैं? जवाब: हज के दौरान 3 खुतबे होते हैं। सवाल: पुल सिरात से सबसे पहले कौन गुजरेगा?
जवाब: पुल सिरात से सबसे पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल: बहरे कज़्ज़म पार करके वादी सना में जब मूसा अलैहिस्सलाम और इनके मानने वाले पहुंचे तो इनको खाने की ज़रूरत पेश आई। इस पर अल्लाह पाक ने इनको कहाँ से खिलाया? जवाब: आसमान से पके हुए खाने उतारे। सवाल: शब कदर की रात चांद कैसा होता है? जवाब: नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम में से कौन इसे याद रखता है, इसमें जब चांद निकलता है तो ऐसे होता है जैसे बड़े थाल का किनारा। सवाल: कुरान पाक को याद करके भूल जाने वाला किस गुनाह का मर्तकब होगा? जवाब: कुरान पाक को याद करके भूल जाने वाला गुनाह कबीरा का मर्तकब होगा। सवाल: हज कब से कब तक होता है? जवाब: जुल्हज्जा 9 से 12 तक होता है। सवाल: आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वज़ीर आसमान व ज़मीन में कौन कौन हैं? जवाब: आसमान में जबरील अलैहिस्सलाम और मिकाईल अलैहिस्सलाम वज़ीर हैं और ज़मीन पर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु हैं। सवाल: कौन से नबी की शादी जिन्नात की बेटी से हुई? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की शादी जिन्नात की बेटी से हुई। सवाल: गलबा रूम की पेशगोई रसूल सूरत रूम के कितने अरसे बाद पूरी हुई? जवाब: गलबा रूम की पेशगोई नज़ुल सूरत रूम के 7 साल बाद पूरी हुई। सवाल: शब कदर नामालूम होने का क्या सबब है? जवाब: हज़रत इबादा बिन सामित रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें शब कदर की खबर देने के लिए तशरीफ़ ला रहे थे कि दो मुसलमान आपस में झगड़ा करने लगे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं आया था कि तुम्हें शब कदर बता दूं, लेकिन फ़लाँ और फ़लाँ ने आपस में झगड़ा कर लिया, बस इसका इल्म उठा लिया गया और उम्मीद है कि तुम्हारे हक़ में यही बेहतर होगा। सवाल: वो कौन सा मज़हब है जो दुनिया में सबसे तेज़ी से फैल रहा है? जवाब: इस्लाम है जो दुनिया में सबसे तेज़ी से फैल रहा है। सवाल: सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाह किस नबी ने पढ़ा? जवाब:
سب سے پہلے الحمدللہ حضرت آدم علیہ السلام نے پڑھا۔ سوال: جنت کی لاٹھی کسے کہتے ہیں؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا مبارک کو کہتے ہیں۔ سوال: کس قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی؟ جواب: کائی قبیلے نے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی۔ سوال: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا کیوں کہا جاتا ہے؟ جواب: حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کامل الحیا اس لیے کہا جاتا ہے کہ ایمان لانے کے بعد کبھی نظر اٹھا کر نہ دیکھا۔ سوال: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو بچپن میں دانت سے پشت پر کاٹا تھا؟ جواب: رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی رضائی بہن حضرت شیمہ کو بچپن میں دانت سے پشت پر کاٹا تھا۔ سوال: قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن مجید میں روزہ یعنی صوم کا لفظ 3 بار آیا ہے۔ سوال: زید بن حارث رضی اللہ عنہ کس شہر سے تعلق رکھتے تھے؟ جواب: زید بن حارث رضی اللہ عنہ یمن شہر سے تعلق رکھتے تھے۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو پتھر کی تختیاں دی تھیں ان پر کیا تحریر تھا؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جو پتھر کی تختیاں دی تھیں ان پر توریت کے احکامات تحریر تھے۔ سوال: شراب پینے پر سب سے پہلے کس پر سزا جاری ہوئی؟ جواب: شراب پینے پر سب سے پہلے وحشی بن حرب پر سزا جاری ہوئی۔ سوال: کس حالت میں ہر مسلمان پر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے؟ جواب: نماز کی حالت میں ہر مسلمان پر حلال چیز حرام ہو جاتی ہے۔ سوال: اسلام میں سب سے پہلے مردم شماری کس دور میں کروائی گئی تھی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور خلافت میں سب سے پہلے مردم شماری کروائی گئی تھی۔ سوال: قرآن مجید میں کتنے فرشتوں کے نام آئے ہیں؟
जवाब, कुरान मजीद में 12 फरिश्तों के नाम आए हैं। सवाल, सूरत कहफ के साथ कितने फरिश्ते भी नाजिल हुए? जवाब, सूरत कहफ के नज़ूल के साथ 70,000 फरिश्ते भी नाजिल हुए थे। सवाल, चांदी से बनाया गया सिक्का क्या कहलाता था? जवाब, चांदी से बनाया गया सिक्का दरहम कहलाता था। सवाल, किस दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है? जवाब, जैतून के दरख्त को मुबारक दरख्त कहा गया है। सवाल, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो किस बदबख्त ने सबसे पहले फिरौन को सजदा किया? जवाब, फिरौन ने जब खुदाई का दावा किया तो बदबख्त हामान ने सबसे पहले फिरौन को सजदा किया। सवाल, लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जज़ा के लायक ना हों वो किस दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं? जवाब, लोगों के वो अमाल जो सज़ा और जज़ा के लायक ना हों वो जुमेरात के दिन नामा अमाल से निकाले जाते हैं। सवाल, किस साहबी ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया? जवाब, हज़रत अबू खुज़ैमा रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर सजदा किया। सवाल, किस नबी की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी? जवाब, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की उम्मत अल्लाह ताला का अजाब देखकर ईमान ले आई थी। सवाल, पूरा कुरान कितने बरस में नाजिल हुआ? जवाब, पूरा कुरान 23 बरस में नाजिल हुआ। सवाल, दारुल हुकूमत कूफा से शाम किसने मुंतकिल किया? जवाब, दारुल हुकूमत कूफा से शाम हज़रत अमीर माविया रज़ी अल्लाह अन्हु ने मुंतकिल किया। सवाल, दुनिया में सबसे पहले कौन सा फल खाया गया था? जवाब, दुनिया में सबसे पहले फल खजूर खाया गया था। सवाल, हज़रत जर्जीस अलैहिस्सलाम ने अपने लिए कौन सी मौत की दुआ मांगी थी?
جواب: حضرت جرجیس علیہ السلام نے اپنے لیے شہادت کی دعا مانگی تھی۔ سوال: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کس کو منتخب کیا گیا؟ جواب: حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کو منتخب کیا گیا۔ سوال: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی، چوڑائی اور اونچائی کتنی تھی؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی لمبائی 300 گز، چوڑائی 50 گز اور اونچائی 30 گز تھی۔ سوال: کس خلیفہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے نہر ابو موسیٰ بنوائی۔ سوال: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام کیا تھا؟ جواب: میدان کربلا میں شہید ہونے والے سب سے پہلے بزرگ کا نام حضرت حبیب ابن مظاہرہ رضی اللہ عنہ تھا۔ سوال: لوگ راستوں پر کس کی طرح زنا کریں گے؟ جواب: لوگ راستوں پر جانوروں کی طرح زنا کریں گے۔ سوال: حضرت کالب علیہ السلام کس کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ کس سے ملتا ہے؟ جواب: حضرت کالب علیہ السلام یوفنا کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتا ہے۔ سوال: آسمان سے کتنی کتابیں نازل ہوئی تھی؟ جواب: آسمان سے 4 کتابیں نازل ہوئی تھی۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ کس نبی کے لیے استعمال کیا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اول المرسل کا لفظ حضرت نوح علیہ السلام کے لیے استعمال کیا۔ سوال: دنیا کی خالص ترین زبان کون سی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے؟ جواب: دنیا کی خالص ترین زبان عربی ہے جس میں دوسری کسی زبان کا ایک لفظ بھی نہیں ہے۔ سوال: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے کتنے لقمے کھایا کرتے تھے؟ جواب: حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کھانے کے 7 یا 9 لقموں سے زیادہ نہیں کھایا کرتے تھے۔ سوال: فرشتے کون سے آسمان پر رہتے ہیں؟
जवाब: फरिश्ते सातवें आसमान पर रहते हैं। Yeah.